बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई एम अरीद सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नॉवल ऑर्चिड। कैसे हैं आप सब लोग? आप सब लोग कह रहे होंगे कि हले सुबह ही बकवास करके गई है, सुबह ही एपिसोड अपलोड किया, अब ये फिर आ गया, कहीं एपिसोड तो नहीं। लेकिन फिर आपको स्क्रीन देख के पता चल जाएगा कि नहीं, एपिसोड ही अपलोड की है अभी इसने, अब इतनी भी अच्छी नहीं है। तो एपिसोड तो इंशाल्लाह सुबह आएगी, अब जल्दी अपलोड कर दूँगी। बल्कि ऐसा करूँगी, कल उठ के ना सबसे पहले रिकॉर्डिंग ही करूँगी और फिर एपिसोड अपलोड करेंगे। तो आज मैंने आपसे थोड़ा सा मशवरे मांगने आई हूँ मैं। तो वो ये है कि मेरा ना थोड़ा सा प्लान ये था, मैंने सोचा था कि अगस्त में ना हमने ना वो पूरा महीना वो मनाना है हमने, अगस्त का। हमारा पाकिस्तान का है ना वो इंडिपेंडेंस, तो उसके लिए ना हम ना पूरी अगस्त ना आर्मी बेस्ड नावल पढ़ेंगे। आर्मी बेस्ड जो पाकिस्तान डे के लिहाज से हो या कोई भी आर्मी बेस्ड। तो अब पढ़ने लेकिन हमने डाइजेस्ट राइटर किया, क्योंकि अभी हम डाइजेस्ट राइटर को ही पढ़ रहे हैं, हमने FB राइटर को नहीं अभी पढ़ना, क्योंकि FB राइटर से पहले परमिशन लेनी होती है। तो FB राइटर्स के इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे जब उनसे परमिशन मिलेगी, और जब हम FB राइटर्स के पढ़ने स्टार्ट करेंगे तब। अभी हम फ़िलहाल सिर्फ फोकस कर रहे हैं डाइजेस्ट राइटर्स पे। तो यार अब मैंने भी आज ढूंढे हैं, आज सारी शाम लगा के मैंने और मेरी बेस्ट फ्रेंड ने, यानी कि आप लोग की राइटर ने, रीच ने, हम लोगों ने यही काम किया है। तो ये हमने भी ढूंढे हैं, लेकिन ना थोड़ा सा वो कुछ मिले हैं, कुछ नहीं मिल सके। तो अब आप लोगों से मैं हेल्प मांगने आ गई हूँ कि आप लोग मुझे बताएं, आप लोग मुझे अच्छे अच्छे नावल सजेस्ट करें जो आर्मी बेस्ड हो, जो हम अगस्त में पढ़ सकें। तो सॉरी, अब आप लोगों ने मेरी हेल्प करनी है और अच्छे अच्छे से डाइजेस्ट राइटर्स के ना आर्मी बेस्ड नावल सजेस्ट करने हैं। इस तरह से आपकी फरमाइशें भी हो जाएंगी और आर्मी बेस्ड नावल भी हम लोग पढ़ लेंगे। तो कैसा लगा आपको ये सजेशन? और अब आपने अपने सजेशंस देने हैं। और बाकी जो है ना, एक और भी था, वैसे तो सरप्राइज़ है, लेकिन चले मैं आपको बता देती हूँ सरप्राइज़ का रखना इस चीज़ का। हाँ, तो आपकी जो राइटर है ना अरीद शाह, इसने वो पढ़ा नहीं हुआ निम्र अहमद का जो हमारा नावल है, जो जन्नत के पत्ते। तो वो मेरा मोस्ट फेवरेट, वो मोस्टली लोगों का फेवरेट होता है ना नावल। तो वो अरीज ने नहीं अभी तक पढ़ा हुआ, तो वो कह रही थी मैंने वो भी सुनना है, वो भी आर्मी बेस्ड है, तो उसको भी रखो। तो मैंने ये कहा था कि ना फिर कुछ रीडर्स कहते हैं कि लिसनर्स कहते हैं कि ये तो हर चैनल पे अवेलेबल है, तो आप इसको क्यों रीड कर रही हैं? ये ना रीड करें, कोई न्यू रीड करें। तो इसका उसने कहा लेकिन मुझे तो तुम्हारा ही पढ़ा हुआ सुनना है। तो अब इसका हल ये है कि अब से अगस्त में ना हम डेली 2 नावल अपलोड किया करेंगे। मतलब कि मैं ऐसे करूँगी कि एक शॉर्ट सी एपी उस नावल की, यानी कि जन्नत के पत्ते की, डेली अपलोड हुआ करेगी, और एक जो हम लोग अपने आर्मी बेस्ड पढ़ेंगे ना रूटीन वाइज, वो रूटीनली अपलोड हुआ करेगा। अब ऐसा रख लेंगे ना कि एक नावल मॉर्निंग में अपलोड कर दूँगी, एक इवनिंग में अपलोड कर दूँगी, इस टाइम रात को। तो इस तरह से ना आपको फ़ील होगा ना मुझे फ़ील होगा, तो उसकी फरमाइश भी पूरी हो जाएगी। और आप में से भी जो कोई जन्नत के पत्ते दोबारा सुनना चाहे, या जिसने, आई डोंट थिंक सो कि कोई ऐसा होगा, ये तो अगर तो किसी ने बहुत न्यू नावल्स पढ़ने स्टार्ट किए हैं तो फिर ऐसा हो सकता है, चांसेस होंगे जिसने जन्नत के पत्ते ना पढ़ा हो। लेकिन यार वो नावल जितनी दफ़ा भी पढ़ो ना, हर दफ़ा पढ़ने में पहले जैसा ही मज़ा आता है। तो अब ये है कि हम 2 नावल पढ़ेंगे, एक जन्नत के पत्ते और एक जो रूटीन वाले हमारे आर्मी बेस्ड नावल होंगे वो पढ़ेंगे। तो अब आप लोगों ने करना ये है, सर्च मारें, या आप लोगों में से अगर किसी को वैसे पता है तो आप लोग मुझे ना अच्छे अच्छे नावल्स के ना जो डाइजेस्ट राइटर्स के हों, आर्मी बेस्ड नावल्स के नाम सजेस्ट करें। तो फिर इंशाल्लाह मैं उनकी थोड़ी सी वो PDF वगैरह ढूंढ लूँ, या एडिटिंग वगैरह जो भी करना है, तो वो उसकी तैयारी शारी करके तो हम अगस्त की ना अपनी थोड़ी सी तैयारी कर लें। इंशाल्लाह अगस्त में हमने ना पूरा अगस्त आर्मी बेस्ड ही पढ़ना है। और एक और चीज़, मैंने नावल्स यार बहुत पढ़े हुए हैं, मैं 8th क्लास से नावल पढ़ रही हूँ, मैंने बहुत सारे नावल्स पढ़े हुए हैं। लेकिन पहले मैं पढ़ती होती थी, पहले मैं FB पे, तो मैं 2018 में आई हूँ ना, तो FB पे मैं नहीं थी पहले। तो उससे पहले मैं जितने भी पढ़ती थी, ये डाइजेस्ट राइटर के भी पढ़ती थी, और मैं पढ़ती होती थी गूगल से, सारा सारा दिन मैंने गूगल यूज़ करनी। तो अब ये है कि गूगल तो ना लेकिन पढ़े बहुत हुए हैं, लेकिन मुझे ना नाम याद नहीं रहते। स्टोरीज़ मुझे
الف تا یہ ساری سٹوری پوری یاد رہتی ہے مگر نیمز نہیں یاد رہتے. اسی طرح میں نے ایک میں نے ناول پڑھا تھا، وہ بہت زبردست تھا. اس کی سٹوری میں آپ کو تھوڑی سی بتاتی ہوں. اگر آپ میں سے کسی کو اس کا نام پتہ ہے نا، تو کس ڈائجسٹ رائٹر کا تھا یا اس کی رائٹر کا نام یاد ہے یا ناول کا تھوڑا بہت نام یاد ہے، تو کائنڈلی مجھے بتائیے گا، پھر ہم وہ بھی اپنی لسٹ میں نا ناول ایڈ کریں گے. وہ ناول بہت اچھا ہے. وہ اس کی سٹوری کچھ یوں ہے جی کہ نا 2 بھائی ہوتے ہیں جڑوا، موہد اور احد. یہ دونوں ہی نا اس میں ہوتے ہیں، آرمی میں ہوتے ہیں. تو ان کا جو فادر ہوتے ہیں وہ بھی آرمی میں ہوتے ہیں، لیکن آرمی میں شہید ہو گئے ہوتے ہیں. تو اب نا آرمی میں ہوتے ہیں اور ان کی کزن ہوتی ہے انشرا. احد اور انشرا ایک دوسرے کو پسند کرتے ہوتے ہیں، لیکن جو موہد ہوتا ہے نا وہ بھی انشرا کو ہی پسند کرتا ہوتا ہے. تو اب وہ بھی اس کو لائک کرتا ہوتا ہے، لیکن انشرا کو اور احد کو نہیں پتہ ہوتا. لیکن اب پتہ نہیں ان کے بیچ میں نا ان کی شادی ہو جاتی ہے، نکاح ہوتا ہے. لیکن جب رخصتی ہوتی ہے نا، جب شادی ہوتی ہے، تو ان کے بیچ میں نا تب کوئی مس انڈرسٹینڈنگ پتہ نہیں کریٹ ہوتی ہے. اور پھر لیکن نا ایسے ہوتا ہے کہ شادی والے ویڈنگ نائٹ ہی نا احد کو نا کال آ جاتی ہے آرمی سے، تو وہ احد چلا جاتا ہے. تو اب وہ اپنے ایک سیکرٹ مشن پہ ہوتا ہے، لیکن اب وہ چلا جاتا ہے تو سب کو یہ لگتا ہے کہ احد جا کے نا شہید ہو گیا ہے. تو اب موہد بھی پیچھے سب کو سنبھالتا ہے، لیکن وہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ احد شہید ہو گیا ہے. احد کا اب احد جو ہے نا وہ سیکرٹلی نا اپنی وائف سے ملتا ہوتا ہے نشرہ سے، جس کا وہ کسی کو نہیں بتاتی ہوتی، کیونکہ اس کے نا آرمی آفیسر، وہ ہسبینڈ کا اس کے راز ہوتا ہے. وہ تو وہ کسی کو نہیں وہ بتاتی ہے نشرہ. تو اسی دوران نا وہ انشرا پریگننٹ ہو جاتی ہے. تو وہ بولتا ہے سارے اس کو نا، اس کے جو گھر والے ہوتے ہیں، اس کے بھائی اور اس کی مدر وغیرہ، اس کو نا برا بھلا کر کے نا تذلیل کر کے اس کے نکال دیتے، اس پہ اعتبار نہیں کرتے. وہ کہتی ہے کہ یہ میرے ہسبینڈ کا ہی بچہ ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں تم کس کا گناہ لے کے پھر رہی ہو. اب جب موہد کو ایک لڑکی پسند کرتی ہوتی ہے، وہ اس سے شادی کر لیتا ہے. اور پھر لیکن اس لڑکی کو پتہ ہوتا ہے کہ موہد جو ہے نا وہ انشرا کو پسند کرتا ہے. اور کیا تھا بھلا، اب پھر جب احد آتا ہے نا، تو پھر احد سب کو بہت بولتا ہے. پھر وہ کہتا ہے کہ میں نا اپنی یہ میری وائف کے ساتھ اس طرح کا سلوک کرنے والا آپ ہوتے کون ہے، میں آپ لوگوں سے کبھی نہیں ملوں گا. پھر وہ مطلب پھر جیسے بولتے ہیں، تو پھر وہ سب پچھتاوا میں چلے جاتے ہیں کہ ہم نے نشہ کی بات پہ اعتبار کیوں نہیں کیا. لیکن پھر وہ احد کو وہ مل جاتی ہے. تو پھر وہ احد ایک سین اس کا یہ بھی تھا کہ احد کسی نا سیکرٹ مشن میں ہوتا ہے. تو اس نے نا کوئی اپنا وہ بدلا ہوتا ہے، روپ بدلا ہوتا ہے. یہ پتہ نہیں وہ روپ بدل کے نشرہ سے ملنے جاتا ہے، لیکن وہ نشرہ اس کو پہچان لیتی ہے. اس طرح کی کچھ سٹوری تھی. تو اگر یہ والا ناول میں بھی آپ میں سے کسی کو پتہ ہو، ناول نیم یا رائٹر نیم کچھ بھی پتہ ہو، تو کائنڈلی مجھے ضرور بتائیے گا. اور جیسے آپ لوگ اچھے رسپانس دیتے ہیں باقی ناولز والے پہ، اس ویڈیو پہ بھی رسپانس دیجیے گا. تو ہور سن کے میری تھوڑی جی ہیلپ بھی کر دینا. میرا پلا ہوئے گا تو تہاڈا بھی پلا ہوئے گا، کیونکہ میں نے ناولز تو آپ لوگ ہی ریڈ کرنے ہیں، میں نے تو پہلے پڑھا ہوا ہے. تو خیر اب بک میرا خیال کچھ زیادہ ہی ہو گئی. لیکن اب آپ نے کرنا یہ ہے، آپ نے اچھے نا ناولز کے نام سجیسٹ کرنے ہیں جو ڈائجسٹ رائٹر کے ہوں اور آرمی بیسڈ ہوں. ٹھیک ہے، تو میں چلتی ہوں ابھی. انشاءاللہ کل ملیں گے، جلدی ملیں گے انشاءاللہ کل ود نیو ایپیسوڈ آف ناول جو عفت صحت طاہر کا ہمارا چل رہا ہے. کیا نام تھا بھلا، ایک منٹ رکنا. ہاں وہ بلا زندگی دھوپ تم گھنا سایہ. تو اس کی سیکنڈ ایپیسوڈ کے ساتھ کل انشاءاللہ جلدی ملیں گے. تو تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. میری طرف سے بھی آپ کے لیے بہت ساری دعائیں. تو مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ.